बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी आज हम थोड़ा सा सीखेंगे पंक्चुएशन, जो कि राइटिंग में आप साइंस ऐड करते हैं ना, कभी फुल स्टॉप ऐड करते हैं, कभी आप कॉमा ऐड करते हैं। उनके कुछ रूल्स तो होंगे ही ना, ऑब्वियसली कहाँ पे क्या चीज़ यूज़ होती है। तो बहुत ज़्यादा एक्सटेंसिव स्टडी नहीं हम करेंगे, लेकिन मैं आपको बेसिक रूल्स पंक्चुएशन के बताऊँगी आज के इस लेसन में। लेकिन सबसे पहले तो ये ज़रूरी है कि आप ये जानें कि पंक्चुएशन एक्चुअली क्यों इतनी इम्पॉर्टेंट है। पंक्चुएशन आपको जब आप लिख रहे होते हैं ना बेटा, तो राइटर और रीडर एक्चुअली रिटन टेक्स्ट में मीट नहीं करते। जब रीडर ने राइटर के मैसेज को डिकोड करना है, अंडरस्टैंड करना है, तो उसके लिए उसको सिर्फ़ और सिर्फ पंक्चुएशन साइंस पे रिलाई करना पड़ता है। अदरवाइज़ जब आप बोल रहे हैं, आप कहीं पे रुक जाते हैं, कहीं पे आप स्ट्रेस ज़्यादा देते हैं, कहीं पे आपकी वॉइस की टोन हाई हो जाती है, कहीं पे आपके फेस एक्सप्रेशंस लाउड हो जाते हैं, तो वो चीज़ें एक सुनने वाले को उसके मैसेज के हिडन मीनिंग तक कन्वे करने में बहुत हेल्प करती हैं। लेकिन जब आपने लिख दिया तो उस सूरत में फिर आपको जब तक कि उसमें पंक्चुएशन साइंस राइट प्लेस पे आप ऐड नहीं करेंगे, उस सूरत में आप कभी भी करेक्ट मैसेज को कम्युनिकेट नहीं कर पाएंगे। तो इसलिए ये एक बॉडी लैंग्वेज होती है आपके टेक्स्ट की। और इसकी एग्जांपल है, एक प्रोफेसर ने अपने बोर्ड पर एक फ़िक्रा लिखा, अ वुमेन विदाउट हर मैन इज़ नथिंग। और क्लास में गर्ल्स भी थी और बॉयज़ भी थे। दोनों से कहा कि इस फ़िक्रे को अकॉर्डिंग टू योर अंडरस्टैंडिंग पंक्चुएट करें। आप इसको कैसे लिखते हैं? तो जो गर्ल्स थी उन्होंने उसको इस तरीके से पंक्चुएट किया, अ वुमेन हाइफन लगाया, यानी आगे दो साइन, जिसका मतलब है कि आगे इस बात की एक फर्दर एक्सप्लेनेशन हो रही है एक औरत के बारे में। क्या एक्सप्लेनेशन हो रही है? विदाउट हर मैन इज़ नथिंग, उसके बिना आदमी कुछ भी नहीं। तो औरतों ने इस पंक्चुएशन साइन से जो अपनी वर्थ थी वो प्रूव करने की कोशिश की कि औरत एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, मर्द उसके बगैर कुछ नहीं। लेकिन मर्दों ने इसको कैसे, गर्ल्स बॉयज़ ने इसको कैसे पंक्चुएट किया? अ वुमेन विदाउट हर मैन इज़ नथिंग, एक औरत अपने मर्द के बगैर कुछ भी नहीं। तो ये पावर ऑफ पंक्चुएशन है कि कैसे आप एक ही जो एक इबारत है, एक ही टेक्स्ट है, उसको किस तरीके से दो मुख्तलिफ़ तरीक़ों से न सिर्फ ये कि कम्युनिकेट कर सकते हैं, बल्कि अंडरस्टैंड कर सकते हैं। इसकी एक और एग्ज़ाम्पल हम उर्दू ज़बान से समझते हैं। जैसे ये लिखा हुआ है, रुको नहीं चलो। अब रुको नहीं पे जब वो रुक जाता है एक स्पीकर, तो मतलब ये है कि वो बताना चाह रहा है कि रुको नहीं चलो। लेकिन समटाइम्स रुको नहीं चलो यानी रुको पे फोकस है और नहीं चलो पे फोकस नहीं है। जी, तो इससे फिर हमें ये पता चलता है, अब आपको थोड़ी टेक्निकलिटीज़ बता दूँ। जी, तो students, we can break down the punctuation marks into 5 categories that are as follow. ये 5 categories जो हैं वो closely connect करेंगी, यानी आपस में हम उनको 5 groups बना रहे हैं punctuation signs को, जो आपस में एक दूसरे से मिलते जुलते हैं अपने functions में। सबसे पहले है sentence endings पे जो आप punctuation signs लगाएंगे, periods यानी कि full stop, क्वेश्चन मार्क होंगे और एक्सक्लेमेशन साइंस होंगे। ये सेंटेंस के एंड पे लगते हैं। सेकंड कैटेगरी है कॉमास की, जिसमें कॉमास के डिफरेंट फॉर्म्स हैं। कॉमा होता है, कॉलन भी कॉमा के एक फॉर्म है, सेमी कॉलन भी कॉमा के एक फॉर्म है, लेकिन कैसे डिफरेंट होंगे ये हम देखेंगे। कैटेगरी नंबर 3 में डैश एंड हाइफन्स होते हैं। ये डैश क्या चीज़ है? डैश तो आपने सब ने देखी होगी ना, लेकिन डैश और हाइफन्स में क्या फ़र्क है ये हम कैटेगरी नंबर 4 में हम ब्रैकेट्स के बारे में पढ़ेंगे, पैरेंथेसिस, ब्रैकेट्स एंड ब्रेसेस। और कैटेगरी नंबर 5 में आप पढ़ेंगे अपॉस्ट्रॉफीज़ के बारे में, कोटेशन मार्क्स के बारे में, एलिप्सिस के बारे में। ये क्या चीज़ें होंगी ये हम साथ साथ स्टडी करेंगे इंशाल्लाह। तो आज हम जो सबसे पहले स्टार्ट करेंगे ना, वो हम कैटेगरी नंबर 1 से करेंगे, और ये बहुत इंपॉर्टेंट है। कैटेगरी नंबर 1 ये क्या है? ये सेंटेंस एंडिंग्स में है, जिसमें पीरियड्स, जिसमें क्वेश्चन मार्क और जिसमें एक्सक्लेमेशन पॉइंट्स हैं। अब ये क्या चीज़ है? पीरियड्स क्या है या फुल स्टॉप, ये क्या चीज़ है? This one is probably the most straightforward, also referred to as a full stop. The period denotes the end of a sentence. Sentence को end करना है तो उसके end पे आप full stop लगाएंगे. A full sentence is considered as one that is complete and declarative. फुल सेंटेंस के एंड पर आप फुल स्टॉप लगाकर उस फ़िक्रे को ख़त्म कर देते हैं, खा वो छोटा फ़िक्रा हो खा वो बड़ा फ़िक्रा हो।
جب فل اسٹاپ آ گیا اٹ مینس دیٹ کہ ایک بات مکمل ہوئی، ایک فقرہ مکمل ہوا. تو جب آپ نے فل اسٹاپ ڈٹرمن کرنا ہے تو اوبویسلی آپ کو ریڈنگ میں اس چیز کا آئیڈیا ہوگا کہ یہ فقرہ یہ انفارمیشن یہاں پر بند ہو گئی ہے. اور جب آپ نئی لائن یا نیا فقرہ شروع کریں گے تو اس کا پہلا ورڈ کیپٹل ہوگا. اب اس میں دیکھیے اس کی اگزامپل دیکھیے کہ دا ڈاگ رین انڈر دا فینس. اب اس میں بات مکمل ہو گئی، ہم نے اس کو فل اسٹاپ لگا کر اس فقرے کو بند کر دیا. اٹ مینس دیٹ ون پیس آف انفارمیشن ہیز بین کمپلیٹلی کنویڈ. ایک فقرے میں ہم نے پوری انفارمیشن کو کنوے کر دیا. اس کے علاوہ آپ اس کی اور بھی بہت سی ایگزامپلس دیکھ سکتے ہیں. دس از اے بک، دیٹ از دا پین. یہ چھوٹے چھوٹے سے فقروں سے لے کر بہت بڑے بڑے فقروں تک بھی آپ اس فل اسٹاپ کے بعد فقرے کو اینڈ کریں گے. جہاں فل اسٹاپ لگ گیا اٹ مینس دیٹ کہ آپ کا فقرہ وہیں پہ اینڈ ہو گیا. اس کے بعد آپ اس کی ایگزامپل ایک اور دیکھیے. آئی لیو ان پاکستان، دس از مائی ہوم لینڈ. اب اس بات کو ذہن میں رکھیے کہ فل اسٹاپس فقرے کو اینڈ کرتے ہیں. جہاں پہ آپ نے رائٹ پلیس پر اگر اپنا فل اسٹاپ ایڈ کیا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کے ریڈر کو، کیونکہ ہم یہ رائٹنگ کی بات کر رہے ہیں نا، ہم اسپیکنگ کی تو بات ہی نہیں کر رہے. جب آپ نے رائٹ جگہ پہ اپنا فل اسٹاپ ایڈ کر دیا اٹ مینس دیٹ کہ آپ کا میسج پراپرلی کمیونیکیٹ ہو گیا. اگر ہم رانگ جگہ پہ فل اسٹاپ کو ایڈ کرتے ہیں تو کیا ہوتا ہے؟ آئی لیو کے بعد اگر میں فل اسٹاپ لگا دیتی ہوں، ان پاکستان دس از کے بعد فل اسٹاپ لگا دیتی ہوں، تو جو پڑھنے والا ہے وہ لازمی بات ہے کنفیوز ہوگا. تو یہ ذہن میں رکھیے کہ پنکچویشن سائنس رائٹنگ میں بہت امپورٹنٹ ہے، کیونکہ اس کے بعد آپ کی رائٹنگ میں کلیئرٹی آتی ہے، آپ کی رائٹنگ زیادہ بہتر طریقے سے کمیونیکیشن کے حوالے سے اسٹرانگ ہو جاتی ہے. یو کین بی اے اسٹرانگ کمیونیکیٹر وین یو یوز رائٹ پنکچویشن سائنس. اب فل اسٹاپ جیسے آپ سب کو پتہ ہے، میں اگر اس کو صحیح جگہ پہ یوز کرتی ہوں نا، آئی لیو ان پاکستان فل اسٹاپ، دس از مائی ہوم لینڈ فل اسٹاپ، اٹ ول ہیلپ می ٹو کنوے مائی میسج in the best possible way and without creating any confusion. This is the requirement of a good piece of writing کہ جب آپ بول رہے ہیں یا لکھ رہے ہیں تو وہ کمیونیکیشن میں 100% ہو. سیکنڈ جگہ دیکھیے فل اسٹاپ کی، یہ نمبرز میں یوز ہوتا ہے. جب آپ رائٹنگ میں کوئی نمبر لکھ رہے ہیں نا تو آپ بغیر فل اسٹاپ لگائے لکھ دیں 2.2%. اس کو ہم پوائنٹ پڑھیں یا جیسے بھی پڑھیں لیکن یہ لکھنے میں فل اسٹاپ ہی ہوگا. 12 PM 5.8 inches height November 23 2022. Now look کہ جب آپ نے نمبرز رائٹ کر رہے ہیں تو آپ نے رائٹ جگہ پر فل اسٹاپ کو انسرٹ کرنا ہے، یہ بہت ضروری ہے. تھرڈلی جب آپ نے کسی کو ایبریویشنس کرنی ہے نا، پیریڈز آر آلسو یوزڈ ان ایبریویشنز سچ ایز ان نیمز اور ٹائٹلس لائک ڈاکٹر اسمتھ، ڈاکٹر کے بعد فل اسٹاپ ہے. مسٹر ایچ پورٹر، مسٹر ہیری پورٹر، PhD MA BA MNA USA. اس طریقے سے جب آپ نے کوئی ایبریویشنس لکھنی ہے نیمز یا ٹائٹلز، خاص طور پر اس کے لیے آپ نے اس کے ساتھ یہ فل اسٹاپ کا استعمال کرنا ہے لکھتے وقت. تو اس سے پھر آپ کی رائٹنگ زیادہ میچور ہوگی. اس کے بعد جس سیکنڈ چیز آ گئی ہمارے کویسچن سائنس، جو کہ ہم نے فقرے کے اینڈ پہ لگانے ہوتے ہیں، مطلب کہ پنکچویشن مارکس. جب کوئی کویسچن ہو جائے لائک وچ، ہاؤ، وائی، وین، ویئر، جیسا آپ کو پتہ ہے WH والے کویسچنس جس سے فقرہ شروع ہوتا ہے اس کے بعد آپ نے کویسچن سائنس کا استعمال ضرور کرنا ہوتا ہے. اس کے علاوہ جب کوئی بھی ہیلپنگ ورب فقرے کے سٹارٹ میں لکھا جائے جیسے از اٹ یور بک، ڈو یو لائک مینگوز، تو بھی آپ کویسچن مارک کا استعمال کریں گے. دس از فار آسکنگ کویسچنس اور گیونگ سجیسچنس اور آسکنگ پرمیشن اور آسکنگ کیوریز، کچھ بھی. لیکن جب آپ نے کویسچنس پوچھنے ہیں تو اس کے بعد آپ نے کویسچن سائنس کا استعمال کرنا ہوتا ہے تاکہ جو پڑھنے والا ہے اس کو پتہ چل جائے کہ یہاں پر اب اس کا لاجیکلی اب اس کا کوئی آنسر آئے گا، کیونکہ اسپیکر کچھ پوچھ رہا ہے یا کوئی سجیسچن مانگ رہا ہے تو اس کا جو دوسرا اس کا اسپیکر ہے وہ ضرور اس کا کوئی آنسر کرے گا. اب تیسری چیز جو ہے وہ ہے جی سینٹنس اینڈنگ میں ایکسکلیمیشن مارک. آپ سب کو پتہ ہے کہ ہم ہر وقت ایک سٹیج میں نہیں رہتے، تو این ایکسکلیمیشن پوائنٹ اور ایکسکلیمیشن مارک از یوزڈ ایٹ دا اینڈ آف اے سینٹینس. دیٹ سینٹینس ایکسپریسز ان انٹینس ایموشن. شدید کوئی ایموشنز آپ کے ظاہر ہو رہے ہوتے ہیں.
The expression can be a variety of things, from excitement, disgust, anger, joy or anything else. Expression कुछ भी हो सकता है, excitement हो सकती है, disgust हो सकता है, आपका anger हो सकता है, आपकी खुशी हो सकती है, कुछ भी हो सकता है. So exclamation marks are always put at the end of the sentence when the sentence tells something about an emotional state, whether you are happy or you are sad, whether you are excited or you are angry, you will have to put exclamation sign. मिसाल देखिए, look out behind you. अब इसको she yelled, उसने चीख करके कहा, look out behind you, she yelled. This is actually the right expression. जो कि फिर आप जब बोल रहे हैं तब तो आप बता रहे हैं, लेकिन रीडिंग में फिर कम्युनिकेट नहीं होगा until you put the right exclamation sign at the right place. So this is, I'm so excited to go to the park tomorrow. So this is his excitement. Hurrah, we won the match. I'm so tired. Oh my God, how depressed I am. So such type of sentence, when you will write, you will have to put an exclamation mark at the end of that sentence to tell that the character is in the state of some emotions right now. So इनको अभी आपने सिर्फ स्टडी किया है, इनको हम प्रैक्टिस करेंगे इंशाल्लाह नेक्स्ट लेसन में. तब तक के लिए खुदा हाफ़िज़.